अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेरी वार्म वेलकम। बात कारोबार की मैं खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी होस्ट नताशा हसीब। नाज़रीन, आज के हम कह सकते हैं कि मार्केट ने मंडे के दिन का आगाज़ अचानक हम कह सकते हैं कि वो जो नेगेटिविटी चल रही थी या फिर वो जो लास्ट वीक के अंदर थोड़ा सा एक अग्रेशन देखा जा रहा था, गुस्सा था मार्केट के अंदर मॉनेटरी पॉलिसी के हवाले से, लेकिन अब बड़ा एक सेलिब्रेटरी मूव है। आज के दिन हमने देखा स्टार्टिंग ऑफ द वीक एक पॉजिटिव जोन में स्टार्ट हुआ, बड़ा ही अच्छा चेंज देखा गया। 800 पॉइंट्स का इजाफा देखा गया, 72,000 के लेवल पे आई मार्केट। साथ साथ न्यूज़ भी बड़ी अच्छी है जिसका इम्पैक्ट है, इन्वेस्टमेंट की बातें हो रही हैं, इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में आ रही है, एफडीआई को फ़रोग मिल रहा है और एफडीआई के साथ साथ वो अपॉर्चुनिटीज़ जो काफ़ी अर्से से देखा जा रहा था कि पाकिस्तान बड़ा एक प्रॉफिटेबल कंट्री है, चीपेस्ट प्राइस पे है सारी चीज़ें, प्राइस अर्निंग मल्टीपल मार्केट के हिसाब से बहुत अच्छी है, लेकिन वहाँ पे कोई एक इन्वेस्टमेंट आ नहीं रही थी। अब यहाँ देखा जा रहा है कि अब तमाम कंट्रीज़ ये सोच रहे हैं कि अब वाकई कि अब थोड़ा सा पाकिस्तान के अंदर जो है वो प्रॉफिटेबिलिटी नज़र आ रही है और यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। थ्रू एसआईएफसी बहुत सारे पॉइंट्स हैं जो रेज हो चुके हैं और बहुत सारी चीज़ें हैं जो पाइपलाइन में। आज हम डिटेल डिस्कस करेंगे। सबसे पहले फर्स्ट सेगमेंट देखते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में आज हम बात करेंगे सऊदी डेलीगेशन के हवाले से। बहुत ही ज़बरदस्त डेलीगेशन, हाई अप्स डेलीगेशन पाकिस्तान पहुंच चुका है। कल के दिन उनकी आमद हुई है और देखा ये जा रहा है कि एसआईएफसी के अंदर जो प्रपोजल उनको दिए गए उनमें इन्वेस्टमेंट के हवाले से बात हो रही है। फाइनली जो एसआईएफसी का पर्पस था या उस जब एसआईएफसी का क़याम हुआ था तो उस वक्त ये सोचा जा रहा था कि इन्वेस्टमेंट कैसे आएगी और इसका टारगेट कितना ज़्यादा बढ़ाना चाहिए। तो अब जो कि कंट्रीज़ आ रहे हैं, जिस तरीके से इन्वेस्टमेंट की बातें हो रही हैं, तो उससे ये देखा ये जा रहा है कि अब फाइनली वो इन्वेस्टमेंट आते हुए दिखाई दे रही है। तो सऊदी अरब से जो बिज़नेस कम्युनिटी आई है वो कितना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करती है, क्या क्या चीज़ें हैं, कौन कौन से सेक्टर्स हैं जिनके अंदर उनकी आइज़ हैं कि हाँ भाई यहाँ पे इन्वेस्टमेंट होगी। सबसे ज़्यादा माइन एंड मिनरल्स के ऊपर बातें हो रही हैं, डिफेंस प्रोडक्शन पे बातें हो रही हैं। तो ये हो सकता है कि अभी वो थोड़ा सा प्रेस ब्रीफिंग देंगे तो सामने आएंगी किस किस चीज़ों पे फाइनली उनकी कितनी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आई है। लेकिन अब तक की सिचुएशन के मुताबिक ये देखा ये जा रहा है कि $25 बिलियन की एक्सपेक्टेशंस हैं कि ये सऊदी जो बिजनेस कम्युनिटी आई है वो एक्सपेक्ट करेगी। सो आज हम डिटेल डिस्कस करेंगे। वी हैव वेरी एक्सक्लूसिव पैनल। सरदार शौकत पुपुलजई साहब ने हमें ज्वाइन किया है। आप प्रेसिडेंट हैं बलूचिस्तान इकोनॉमिक फोरम के, उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वेरी वार्म वेलकम। और हमारे साथ मौजूद हैं आसिम एजाज साहब, आप बिजनेसमैन हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, उनको भी खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम आसिम साहब, वेलकम टू द शो। मैं प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करूंगी सरदार साहब से। सरदार साहब, आप क्या समझते हैं, सऊदी डेलीगेशन की आमद है, साथ साथ बिज़नेस कम्युनिटी जो वहाँ की आई है वो एक नॉर्मल बिज़नेस कम्युनिटी नहीं है, बहुत एक कहते हैं हाई अप क्रीम है बिल्कुल। वहाँ के जो एक बड़े जाइंट बिज़नेस कम्युनिटी है वो आई है पाकिस्तान। कैसा लगता है कि अब इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में सीरियसली उसके ऊपर काम हो रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो बहुत पॉजिटिव सिग्नल है कि पाकिस्तान की तारीख में ये पहला एक हमारा फ्रेंडली कंट्री है जिसके 50 मेंबर डेलीगेशन है। इट्स ए ह्यूज डेलीगेशन और उनके डिप्टी फॉरेन इन्वेस्टमेंट मिनिस्टर हैं वो भी उसके साथ मौजूद हैं। और आज मुझे ये मालूम हुआ कि शायद विद इन नेक्स्ट 10 डेज़ जो क्राउन प्रिंस हैं वो शायद पाकिस्तान आ रहे हैं। दैट मीन्स दैट डेलीगेशन इज़ गोइंग टू मेक अ सॉलिड प्रपोजल और उस वक्त एमओयू या जो भी एग्रीमेंट साइन होंगे। तो जो पिछले तकरीबन 6 माह से जो एक हाइप थी फॉरेन इन्वेस्टमेंट की, पर्टिकुलरली सऊदी अरेबिया की तरफ से माइनिंग सेक्टर के अंदर, मैं बलूचिस्तान के रेफरेंस से बात कर रहा हूँ कि जो दुनिया का तीसरा बड़ा कॉपर गोल्ड का ज़ख़ीरा रेकोडेक, उसके अंदर जो बारिक है जो एक्चुअली सोल इस वक्त लीज होल्डर हैं, उनका ये ख्याल था कि शायद उनको 50% फॉरेन इन्वेस्टमेंट की सूरत में पार्टनर मिल जाएगा। तो पाकिस्तान ने अपनी 2 कंपनी पब्लिक सेक्टर कंपनीज दी थी जो उनके पार्टनर थे, तो शायद उतना फंड अरेंज करना उनके लिए पॉसिबल नहीं था। मोर देन इनफ, उनको और रिक्वायरमेंट है। तो अब नेचुरली वो शेयर्स भी शायद गवर्नमेंट ऑफलोड करेगी एंड दे विल गिव इट टू सऊदीज। नाउ डिपेंड्स कि सऊदी किस हद तक जाते हैं। मैं समझता हूँ कि अराउंड 1 to 2 बिलियन इन्वेस्टमेंट चाहिए होगी। देखिए अराउंड 2.5 बिलियन डॉलर्स मिनिमम। आई हैव हर्ड कि $20 बिलियन दे रिक्वायर्ड नो, फॉर द नॉट 50% एग्जैक्टली। स्टेक्स। देखिए भारत जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट कर रहा है 6 बिलियन डॉलर्स की है। ओके। तो 20 बिलियन डॉलर्स अगर इन्वेस्टमेंट होगी, सऊदीज बिल्कुल उन्होंने अपना इंटरेस्ट दिया है 25 बिलियन डॉलर्स का, बट वेरिड सेक्टर्स
नॉट ओनली माइनिंग, वो एग्रीकल्चर में भी इंटरेस्टेड है, एनर्जी में भी इंटरेस्टेड है, हेल्थ में भी इंटरेस्टेड है, एजुकेशन में भी इंटरेस्टेड है, एंड उससे ऊपर जाएं तो इंफ्रास्ट्रक्चर में वो इंटरेस्टेड है। राइट। तो इंफ्रास्ट्रक्चर में डैम बिल्डिंग भी है, बलूचिस्तान में 350 डैम्स जो हैं प्रपोज किए गए, तो शायद उसमें भी उनका इंटरेस्ट हो तो उसको बिल्ड करने में हो। बट प्राइमरली इस वक्त जो मेजर प्रोजेक्ट होगा वो रेकोडेक ही होगा। राइट, आपने डिटेल बताई है। मैं आसिम साहब से पूछूंगी। आसिम साहब, बिजनेस कम्युनिटी के हवाले से अगर लोकल बिजनेस कम्युनिटी की बात करें पाकिस्तान में, तो वो कितनी ऑप्टिमिस्टिक है कि अब एक सऊदी अरब का डेलीगेशन आया, हाई अप डेलीगेशन आया, एफडीआई की बातें हो रही हैं। पहले फॉरेन इन्वेस्टर्स नहीं आते थे, आपने देखा था कि वो आते थे, बट इट्स नॉट लाइक कि वो इन्वेस्टमेंट की तरफ आ जाए, सिर्फ दूर से बात हुई और फिर उसके बाद चले जाते। लेकिन अब एक बैक टू बैक मीटिंग्स हो रही हैं, एक ही महीने में या एक ही 10-15-20 दिनों में दूसरा डेलीगेशन का आना, फिर एक बड़ी इन्वेस्टमेंट की बात होना। SIFC के थ्रू आप कैसी ये इन्वेस्टमेंट देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया आपने इनवाइट किया। देखिए, ये वो चीज़ें हैं जो कि बहुत पहले इंडिकेट हो रही थी, और इसका अगर देखा जाए सबसे पहले जो इसका विजन दिया वो हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर ने दिया। उन्होंने बिजनेसमैन फोरम को पहले बताया था कि हम ऐसा करना चाह रहे हैं, उसके बाद वो FIC बनाई गई और उसके उन्होंने टारगेट्स और गोल भी बताए। अब ये चीज़ जब हुई है तो आप देखें, जैसे ही अभी करंट हमारी गवर्नमेंट आई है तो शहबाज शरीफ साहब ने फ़ौरन ही इसका विज़िट किया था, और ये अभी रमज़ान में वहाँ गए थे। इन्होंने इवन ये गए थे उसके लिए, उम्रा के लिए, लेकिन इन्होंने साथ बैठ के एक इनिशियल मीटिंग कर ली थी MBS के साथ, जो उनके क्राउन प्रिंस थे, और ये डायलॉग सारे हुए थे। और जो डेलीगेशन आया है वो बहुत रिच है। आप देखें उसमें 50% के करीब है, B2B मीटिंग्स हो रही हैं, और जो हमारे सेक्टर्स हैं ऑलमोस्ट उन्होंने सबको कवर कर लिए है। उसमें माइंस है, सर ने बताया, ज़ाहिर है हमारे पास है, जिसको अभी तक हम एक्सपोर्ट नहीं कर सके, और सारा वहाँ से हम रॉ मटेरियल में एक्सपोर्ट कर रहे हैं, फिनिश प्रोडक्ट नहीं कर रहे हैं एक्सपोर्ट। प्लस आपका एग्रीकल्चर में बात हुई है, IT जिसमें ऑलरेडी बहुत काम हो चुका है, और इसमें हमें ज़रा सी बूस्ट की ज़रूरत है कि वो आप देखिएगा इंशाल्लाह बहुत अच्छे उसके रिजल्ट्स आएंगे। फिर हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं, केमिकल्स के अंदर उनकी बातचीत हो रही है। तो ये वो सारी चीज़ें हैं जिस पे इस टाइम हम बहुत पहले से बात करते आ रहे थे, और फॉरेन इन्वेस्टमेंट ऑलमोस्ट हमारे यहाँ बिल्कुल ज़ीरो पे आ गई थी, क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर आपको पता था, हम कितने अरसे तक ऐसा वॉर में रहे, तो उसके बाद से कोई भी फॉरेनर आके इवन लोकल में इन्वेस्टमेंट कर रहे थे। लेकिन ये सारी चीज़ें देख के अंदाज़ा हो रहा है कि इंशाल्लाह फ्यूचर जो है पाकिस्तान का बहुत ब्राइट है, और इंशाल्लाह विल टेक ऑफ 100%। अच्छा, आपने माइनिंग के हवाले से बात की और आपने कहा कि रॉ मटेरियल जा रहा था, अब फिनिश प्रोडक्ट्स जाएंगी। अब आपको क्या लगता है कि अगर ये इन्वेस्टमेंट आ गई है और सऊदी विल बी इंटरेस्टेड इन्वेस्ट इन पाकिस्तान, तो आपको लगता है कि ये फिनिश प्रोडक्ट्स या गोल्ड के हवाले से जो एक आने वाले दिनों में जो एक थ्रो बैक होगा, या कोई ना कोई ऐसी चीज़ होगी जो कि सामने आएगी, तो ये कितना ज़्यादा एक आउटकम इसका अच्छा होगा? देखिए, मैं बात कर दूँ कि हम एक्सपोर्ट ओरिएंटेड से, तो उसमें जो प्रोडक्ट वैल्यू एडिड होती है एक्सपोर्ट में हमेशा होती है फिनिश प्रोडक्ट। रॉ मटेरियल आपको वैल्यू एडिशन नहीं देता है। जो उसकी प्रोडक्ट्स होती हैं, जो फिनिश प्रोडक्ट्स होती हैं, वही आपको इंटरनेशनल मार्केट में ले जाती है, एक्सपोजर आपको बढ़ता है, और आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलता है, और प्रॉफिट भी आपका ज़्यादा बढ़ता है। तो आई एम श्योर कि जो अब इन्वेस्टमेंट आ रही है उसके साथ हमारी इंडस्ट्रीज़ भी अपडेट होंगी, वो बड़ी इंडस्ट्रीज़ यहाँ लगेंगी, और जो काम हमारे जाके चाइना में या दूसरी कंट्रीज़ में हो रहा था वो हम लोकली इंशाल्लाह करके उसको फिनिश प्रोडक्ट में भेजेंगे, क्योंकि ज़ाहिर उन्होंने ज़ाहिर आके यहाँ एक्सप्लोर नहीं करना है, बल्कि उन सारी चीज़ को फिनिश प्रोडक्ट पे कन्वर्ट करना है, जो कि हम डे फर्स्ट से कह रहे थे। तो इंशाल्लाह उम्मीद यही है कि बहुत बेहतरी आएगी इस सेक्टर्स में। राइट, मैं सरदार साहब से पूछूंगी। सरदार साहब, एक तरफ सऊदी इन्वेस्टमेंट के हवाले से आप भी बहुत ऑप्टिमिस्टिक है, आपका कहना ये है कि बलूचिस्तान के अंदर भी काफ़ी काम होगा, तो सब पूरी कंट्री के अंदर ही एक इन्वेस्टमेंट के हवाले से बात होगी। ऑलरेडी वी वर इन इकोनॉमिकल क्राइसिस, और अगर हम बात करें अब इन्वेस्टमेंट के हवाले से, तो ये इन्वेस्टमेंट होगी, ये लोन नहीं होगा। तो क्या कितना ज़्यादा आप उम्मीद रखते हैं कि आने वाले दिनों में बेहतरी आएगी, और साथ साथ जब इतना बड़ा डेलीगेशन आता है तो और भी कंट्रीज़ ज़्यादा एक फोकस्ड हो जाते हैं कि हाँ यहाँ पे कुछ काम हो रहा है, तो इट मीन्स कि यहाँ पे कुछ ना कुछ अच्छा ही हो रहा होगा? बिल्कुल। एक चीज़ तो हमें समझनी की कि सऊदी अरेबिया को एनर्जी में और माइनिंग में बहुत रिच एक्सपीरियंस है, और ख़ासकर एनर्जी में आपको पता ऑयल बेस्ड इकोनॉमी है उनकी, तो उनका इंटरेस्ट एनर्जी में भी है। जैसे अब आई एम नॉट श्योर कि इसमें वो प्रोजेक्ट होगा या नहीं होगा, लेकिन सऊदी अरेबिया ऑलरेडी अपना इंटरेस्ट शो कर चुका है टू पुट अ रिफाइनरी इन ग्वादर। वो एक बड़ा प्रोजेक्ट होगा अगर वो लगा लें। डाउन स्ट्रीम आ जाए, माइनिंग का आपने डिस्कस किया कि माइनिंग में उनकी कंपनी जो है वो बहुत एक्सपीरियंस रखती है।
थर्ड वन इज एग्रीकल्चर, बिकॉज पूरी होल अरब वर्ल्ड जो है जीसीसी दे आर लुकिंग टुवर्ड्स फूड सिक्योरिटी। तो पाकिस्तान का बहुत बड़ा एरिया है जहाँ जो एग्रीकल्चर के लिए उनके लिए बहुत प्रॉफिटेबल होगा। तो ये तीन एरियाज तो टॉप पे हैं उनके जो कंसिडरेशन में। एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स में क्या प्रोडक्ट्स पे जाएंगे वो, कुछ आइडिया है कि क्या मेरे ख्याल wheat और वेजिटेबल होगा, फिर उनके अपने जो मेजर इशू उनका है और लाइफ स्टॉक के लिए फीड जो है वो इसी में क्रॉप में ही जाता है, तो वो करेंगे। नॉट फॉर देम सेल्फ ओनली, सऊदी अरेबिया अपने लिए नहीं करेगा, पूरी जीसीसी कंट्री के लिए करेगा। तो फ्रूट फार्मिंग है, बलूचिस्तान में तुर्बत जो है ये दुनिया का दूसरा बड़ा डेट प्रोड्यूसिंग एरिया, खजूर के लिए वैसे भी उनकी एक्सपर्टीज़ है और सबसे ज़्यादा फ्रूट में वो खजूर पसंद भी करता है। तो हमें इसकी भी उम्मीद है कि शायद इसके ऊपर भी कोई एग्रीमेंट वहाँ साइन की हो जाए। मार्केट भी बहुत बड़ी है ना, हर कोई आता है वहीं से खरीदता है सब। एग्जैक्टली। अच्छा राइट, आपने माइनिंग के हवाले से जिक्र नहीं किया। माइनिंग के अंदर सिर्फ उनका गोल्ड के ऊपर एक बैरक गोल्ड के साथ सिर्फ इन्वेस्टमेंट स्टेक्स के ऊपर ही होगा या फिर आगे कुछ वैल्यू एडिशन में भी जाएंगे? नहीं, देखिए बेसिकली इट्स अ बारह गोल्ड्स प्रोजेक्ट, ये उसके पार्टनर बनेंगे। तो बारह गोल्ड जो है वो ऑलरेडी एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट दे चुका है दैट दे वांट टू प्रोसेस है, दे वांट टू पुट अप अ रिफाइनरी। और यहाँ तक कि उन्होंने सर्वे किया है कि रेकोडेक यानी चागी से दे वांट टू ले अ पाइपलाइन टू ग्वादर, और रॉ मटेरियल वाया पाइपलाइन वो ग्वादर लेके जाएंगे और वहाँ से वो एक्सपोर्ट करेंगे रिफाइंड जो प्रोडक्ट है। अब वो कब होगा आई कांट प्रिडिक्ट दैट, इट मे टेक टाइम। लेकिन माइनिंग तो एकदम उन्होंने काम शुरू कर दिया है। आई थिंक बाय 2026 ये पूरा ऑपरेशन में आ जाएगा। आई थिंक बाय दैट टाइम सऊदी विल ज्वाइन इन, तो कैपिटल की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और फिर भारत एक वर्ल्ड क्लास नंबर 1 कंपनी है, उसके लिए टेक्नोलॉजी एक्वायर करना, टेक्नोलॉजी को यूज़ करना कोई इशू नहीं होगा। वाओ, दैट्स ग्रेट। आसिम साहब, मैं आपसे पूछूंगी, एक तो इन्वेस्टमेंट के हवाले से बात हो रही है, तो इससे पहले ईरानियन प्रेसिडेंट भी आए यहाँ पर और काफ़ी एक अच्छे रिलेशनशिप पाकिस्तान के इकोनॉमिकली या डिप्लोमेटिकली बिल्डअप होते हुए दिखाई दे रहे हैं कि जो ज़रूरत है उस वक्त उसका ख्याल भी करना, रीजन में हम ट्रेड करें और ट्रेड भी ऐसी हो कि वो सस्ती हो, चीप हो, लॉजिस्टिक उसके काफ़ी एक कर्टेल हो। तो आप नहीं समझते कि दिस इज़ वेरी गुड आइडिया कि आप डिप्लोमेटिकली एंड इकोनॉमिकली थोड़ा सा स्ट्रांग हो? जी, बहुत अच्छी बात है। और देखिए, ट्रेड हमेशा अगर आप देखेंगे चीपेस्ट होती है वो आप जब आप अपनी नेबर कंट्रीज़ के साथ कर रहे होते हैं अक्रॉस द बॉर्डर, वो हमेशा सस्ती भी होती है, टाइमिंग बड़ी उसकी अच्छी होती है। अनफॉर्चुनेटली जाहिर है ईरान को जो है वो समहाउ आपको पता है इंटरनेशनली उनके ऊपर सेंक्शन है, जिसकी वजह से हम उसको प्रॉपर जो है यूटिलाइज नहीं कर पा रहे थे उनकी फैसिलिटीज़ को। अब ईरानी प्रेसिडेंट्स आए हैं, MOU भी कई साइन हुए हैं। उम्मीद करते सबसे पहले तो वो जो गैस लाइन वाली इशू है, अल्लाह करे वो बेहतर हो जाए, ताकि जो हमारा सबसे बड़ा इस टाइम जो एक टारगेट है कि जी गैस जो है हमें अवेलेबल भी हो और इकोनॉमिकल भी हो, तो वो सबसे पहले तो मैं समझता हूँ कि ईरान ही के ज़रिए वो हो सकता है। जो अच्छी न्यूज़ है ईरान के फ़ौरन बाद देखें इस टाइम सऊदी डेलीगेशन आया, MBS का भी है, ये जो आज मैंने न्यूज़ देखी है विद इन 10 to 15 डेज़ शायद उनका भी ड्यू है। और जब वो आएंगे ना तो उसके बाद जो पूरा गल्फ़ कंट्री है वो ये सब वो सारा उसको पाकिस्तान को फोकस उसका मिलेगा। इज़ द बेस्ट टाइम कि अगर पाकिस्तान अपनी जो भी उनकी चीज़ें हमारे हम उसको प्रॉपर अगर शोकेस करते हैं तो इसमें हमें ना सिर्फ बड़ी इन्वेस्टमेंट आएगी, हमारे फॉरेन रिजर्व्स जो हैं जो कि हमें बार बार IMF की तरफ जाना पड़ता है वो हमारे से बहुत हेल्प आउट होगा, क्योंकि ज़ाहिर है सारी इन्वेस्टमेंट फॉरेन इन्वेस्टमेंट में आएगी। और ये हमें सिर्फ देखिए एड नहीं मिलेगी, हमें ट्रेड मिलेगी, जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है। आप ये सोचें कि हमारे पास इस टाइम एम्प्लॉयमेंट कहाँ पे चली जाएगी, अनएम्प्लॉयमेंट हमारी बहुत ज़्यादा है। ट्रेड जब मिलती है तो उससे मुल्क को बहुत फ़ायदा मिलता है, इंडस्ट्रीज़ लगेंगी, काम लोगों को मिलेगा, आपने GDP हमारी अनएम्प्लॉयमेंट का बढ़ेगी। जिक्र किया है, तो क्या ऐसा मुमकिन है कि जब कोई उनका MOU साइन हो रहा था या अग्रीमेंट जब साइन होगा तो उसके अंदर कोई ऐसी क्लॉज भी रखे जाएं कि भाई पाकिस्तान और जो बाहर से जो एम्प्लॉयज़ हैं वो नहीं आएंगे बल्कि पाकिस्तानी जो लोग हैं वो ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट लेंगे, या एटलीस्ट 50-50% या इंटर्नशिप्स ऑफर होंगी, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हों जिससे हमारी वर्क फोर्स तैयार हो? देखिए, जो सऊदी अरब है ना वहाँ से तो मैन पावर नहीं आ सकती है, वो आपको ही पता है कि उनको तो खुद ज़रूरत होती है इसके, तो वहाँ से ये प्रॉब्लम नहीं होगी।
جب ہم یہ کرتے ہیں چائنا کی طرف سے تو وہاں سے یہ آتی ہے کہ ظاہر ان کے پاس اپنی ماشاءاللہ بہت بڑی ورک فورس پاپولیشن ہے ہاں. تو وہ کوشش کرتے ہیں. لیکن جو ابھی ہم ایم او یو سائن کرنے جا رہے ہیں اس میں ہمیں نہیں آئے گی, بلکہ یہ ہوگا کہ ہمارے لوگوں کی اسکلز زیادہ بہتر ہو جائے گی, کیونکہ ان کے یہاں ٹریننگس کے ہوتے ہیں پروگرام, لیکن ان کی اپنی ورک فورس نہیں ہوتی ہے. تو نہ صرف ہمارے بہتر ہوگی اسکلز بلکہ وہ ٹیکنالوجی بھی ہمیں ٹرانسفر کریں گے, کیونکہ ظاہر ہے ساری لیٹسٹ مشینیں ہوں گی, اس کے اوپر ہماری جو ورک فورس ہے وہ ہائی اسکلز ڈیولپ ہوگی. تو یہ پرابلم ہمیں ادھر نہیں فیس کرنی پڑے گی. اور دوسرا یہ کہ جو لوکل بزنس ہو رہے ہیں آج کل اس میں بھی امپلائمنٹ کے ایشوز آ رہے تھے, تھوڑا سا وہ بھی اپنے بوسٹ ہوگی. ایگزیکٹلی نہیں تو وہ اپنا ورک لوڈ جو ہے وہ تھوڑا ان کا کم ہو رہا ہے, تو وہ ورک فورس کم کر رہے ہیں. کیا یہ نیوز صحیح ہے یا کیا امپلائمنٹ کے حوالے سے کچھ ایشوز ہیں دیکھیں رائٹ ناؤ؟ ابھی جو رائٹ ناؤ ہے نا وہ ہماری اکنامک کنڈیشن جو ہے وہ دیکھیں ڈیمانڈ بہت کم ہو رہی ہے. پھر ابھی جو سب سے بڑی بات آپ نے جب اسٹارٹنگ میں جو آپ نے اسٹاک مارکیٹ کا کہا تھا وہ باؤنس بیک کی ہے, جس دن فرسٹ نیوز آئی تھی کہ جی ہمارے جو ایکسچینج ریٹ ہے اس کو کنٹینیو کیا ہوا ہے انہوں نے پالیسی ریٹ کو, جس کی وجہ سے وہ سیٹ بیک ہوا ہے. اب آپ کوئی بھی بزنس مین 22% پہ جا کے ایٹ لیسٹ لون تو نہیں بورو کر سکتا ہے بزنس کے لیے جب تک یہ کہ وہ نیچے نہیں آتا ہے. تو مارکیٹ کے اندر اس ٹائم جو بائنگ کا سیکٹر ہے وہ بہت زیادہ ویک ہوا ہے. پوری لوکل مارکیٹ آپ دیکھ لیں, کیونکہ ان کو فکس انکم میں اتنا پروفٹ ہو رہا ہے تو وائی دے ٹیک رسک. نہیں, فکس انکم کا یہ وائبل نہیں ہوگا. اگر ہم 22% پہ جا کے لون بورو کر کے اپنی پروڈکشن لائن پہ اس کو دیتے یا لوکل مارکیٹ کو بھی دیتے تو پھر ہمارا جو پروفٹ مارجن ہے وہ تو ہوگا نہیں, تو اس پہ ہم امپلائمنٹ کہاں سے دے سکتے ہیں جب تک یہ نیچے نہیں ہے. لیکن جب یہ انشاءاللہ یہ چیز آ جائے گی اور آٹومیٹک آپ کی ایک بہتر مارکیٹ کی شیپ بنے گی, اور جب یہ انویسٹمنٹ کمپلیٹ ہوگی اور اس پہ آپ کو رزلٹ آئیں گے تو لوکل مارکیٹ کو بھی بینیفٹ ہوگا اور انٹرنیشنلی بھی ہمیں ایکسپوجر زیادہ اچھا ملے گا, جو ابھی تک ہمیں پراپر اپنے شو روم نہیں مل پا رہا ہے. پھر ایگریکلچر کے اندر بہت کام ہوگا اور ہونے لگا ہے. اگر ابھی آپ دیکھ رہی ہیں لاسٹ ایئر ہم نے ایگریکلچر کے اندر بہت اچھا پرفارم کیا ہے. ایون اگر آپ نے دیکھا اور رائس میں آپ دیکھیں 300% پلس میں ہم گئے ہیں اس ٹائم. ویٹ ہم نے بہت اچھی کراپ کی ہے. وہ الگ بات ہے تھوڑی سی مس مینجمنٹ ہو رہی ہے, اس وقت ہمارے پاس جو ہوگا اس کی لاجسٹک چین بہتر ہو جائے گی. آپ کے جو کوڈ ہمارے پاس ویئر ہاؤسز نہیں ہیں وہ آ جائیں گے, جس کی وجہ سے ہم اپنی پروڈکٹ کو پریزرو کر سکیں گے فار دی ایکسپورٹ. ابھی زیادہ سے زیادہ ویسٹ ہو جاتے ہیں فروٹس ویجیز, زیادہ کر ویسٹ ہوتے ہیں. رائٹ. میں سردار صاحب سے پوچھوں گی, سردار صاحب ایک طرف تھوڑا سا ہمیں یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ امپلائمنٹ جنریٹ ہو, اسمارٹلی دیکھنا پڑے گا کہ ڈالر ہمارے ملک میں آئے تھرو انویسٹمنٹ یا پھر تھرو ریمیٹنسز اپنے ورک فورس کو باہر بھیج کر, یا پھر تھرو آئی ٹی سیکٹر اس میں سے بھی ڈالر کی ایک انکم بہت اچھی ہے, یا پھر ایکسپورٹس کو بڑھانا. تو یہ تمام جو ایونیوز ہیں آپ سمجھتے ہیں ان کو بھی ڈائیورسیفائی کرنے کی ضرورت ہے, اور تھوڑا ایکسپورٹ کو بڑھانے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیے پہلی میں ایک چیز عرض کروں گا کہ جیسے جیسے فورن انویسٹمنٹ آ رہی ہے ہماری جو ہیومن ریسورس ہے اس کو بھی اس لیول پہ ٹیکنیکلی اسٹرانگ ہونا چاہیے. انفارچونیٹلی ابھی ہمارے ایسے بڑے انسٹیٹیوشن نہیں ہیں جو ہماری لیبر کو ٹیکنیکل نو ہاؤ ٹیچ کر رہے ہوں, یا بڑے پیمانے پہ وہ آئی ٹی میں یا دوسرے ریلیٹڈ سبجیکٹس میں. اب آپ نے مجھے اس چیز کا بالکل معلوم ہے کہ کچھ فورن انویسٹمنٹ ایسے آئیں جہاں لیبر یہاں پہ ریڈیوس ہوا ہو, اس لیے کہ انہوں نے آٹومیشن استعمال کر لیے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ ایک کنٹری جب انویسٹمنٹ لائے گا تو وہ خود لائے گا, ایسا نہیں ہے. چائنا نے, اب میں یہ بلوچستان کے اندر ایک ہب پاور پروجیکٹ ہے, اب وہ اٹس اے ہیوج پروجیکٹ, 2000 پلس میگا واٹ کا پروجیکٹ ہے, لیکن آپ دیکھیں اس کے اندر جو میجر ٹربائن یا مشینز لگی ہوئی ہیں وہ امریکن ہیں. سو اے ملٹی کنٹری ملٹی نیشنل انویسٹمنٹ آ جاتی ہے. تو ان چیزوں کو تیار کرنے کے لیے یو نیڈ ٹو ہیو انسٹیٹیوشن ہو کوڈ ٹرینڈ ایچ آر ہیومن ریسورس اس لیول پہ جس لیول پہ چاہیے. کیونکہ اگر آج ایک انویسٹمنٹ آئے گی تو آپ آج سے ایچ آر کو پریپیئر کرنا شروع کریں گے تو آپ کو 1-2 سال اور چاہیے, تو وہ پھر لیبر کہاں سے لائیں گے؟ فورن لیبر ہائی لیول پہ لاتے ہیں, مینجمنٹ پہ لاتے ہیں یا نیچے سپروائزر تک. لیبر باہر سے ابھی تک میں نے نہیں سنا کہ پاکستان میں لیبر بھی آتا ہو, یا انسٹالیشن لیول پہ آتا ہے. کچھ پاور پروجیکٹس ہمارے اپنے صوبے میں لگے, مجھے معلوم ہے کہ تھوڑی سی لیبر آئی تھی, جیسے اٹلی سے آئی ایک پاور پروجیکٹ سے, فرانس سے آئی, لیکن اٹ واز ناٹ لوئسٹ لیول لیبر نہیں تھا, وہ ہمارے لوگوں نے کام کیا. لیکن ایک کمزوری بہت تھی ہماری, وہ یہ ہے کہ ہمارا لیبر جو ہے ٹیکنیکلی ایکسپرٹ نہیں ہے, ٹیکنیکل نو ہاؤ نہیں ان کو. تو ہمیں ان کی ایکسپرٹیز ڈیولپ کرنے کے لیے ان کو بھی تو کچھ نہ کچھ ٹریننگ دینی پڑے گی نا, ٹریننگ پروگرامز کے حساب نہیں وہ دیں گے, لیکن ہم خود کیوں نہیں دیں اس کو؟ ہمارے فیڈرل اور پروونشل گورنمنٹس کو
प्रायोरिटी पे अपनी पॉपुलेशन को इस मामले में तैयार कर। देखें आज मैं खुद देखता हूँ कि बुलडोज़र ट्रैक्टर्स जो हैं उनमें भी ऑटोमेशन है, तो जो बेचारे पुराने ड्राइवर्स हैं उनको तो कंप्यूटराइजेशन आती नहीं है, उसको डिजिट्स नहीं आते, तो वी नीड टू ट्रेन देम अकॉर्डिंगली। अच्छा, इनके ट्रेनिंग प्रोग्राम्स यहीं प्रोविंसेस में होने चाहिए आप समझते हैं, या इनको फिर इंडिविजुअली बाहर भेजा जाए और ट्रेनिंग करवाई जाए बैक टू बैक जो आपके पास कोई इनोवेशन आती है तो? नहीं, यही होना चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह। बाकी कोई आज नई बात तो नहीं है, पाकिस्तान के अंदर बहुत से इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट्स हैं जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट है उनके अंदर। और वो एक चीज़ मैं हाईलाइट करना चाहूँगा कि सऊदी अरेबिया आए, चाइना आए, अमेरिका आए, यूएई आए, एनी कंट्री दे आर मोस्ट वेलकम, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इंडस्ट्रियलिस्ट, हमारे बिजनेसमैन उनसे कम नहीं है, इनमें कॉन्फिडेंस नहीं है। आज हमारी पीआईए को लेने के लिए लीडिंग 2 इन्वेस्टर्स हैं और वो दोनों पाकिस्तानी हैं, तो आपको कॉन्फिडेंस चाहिए। सियालकोट में एयरपोर्ट बना दिया उन्होंने इतना बड़ा खुद, तो आपको कॉन्फिडेंस चाहिए। जिस दिन ये इन्वेस्टमेंट आ गई और ये सक्सेसफुल हो गई, ऑटोमेटिकली हमारे जो हैं वो इन्वेस्टर्स जो हैं खुद अपने आप को अपग्रेड करेंगे और इंशाल्लाह फिर पाकिस्तान को फर्दर इन्वेस्टमेंट की जरूरत वी आर वेरी ऑप्टिमिस्टिक के आने वाले दिन अच्छे हों और हमारी बिजनेस कम्युनिटी भी आगे बढ़े और जो इनके रिजर्वेशंस हैं या इश्यूज हैं उसे फौरी तौर पे टैकल किया जाए। मैं आसिम साहब से पूछूंगी, आसिम साहब, बिजनेस कम्युनिटी भी डिमांड कर रही है कि उनको थोड़ी सी एनर्जी जो क्राइसिस हो रहे हैं या एनर्जी जो रेट है, कॉस्ट इफेक्टिवनेस होनी चाहिए रीजन के अंदर, और वो कब से डिमांड कर रहे हैं, इसके ऊपर वो प्रोटेस्ट भी कर चुके हैं दिसंबर से। आप क्या समझते हैं, अभी थोड़ी सी इस चीज़ों पे देखा जा रहा है, फाइनली एनर्जी के ऊपर बात की जा रही है, तो क्या आउटकम नज़र आ रहा है, कुछ होगा इसके ऊपर? क्योंकि जिस तरीके से ये मीटिंग्स की जा रही हैं, जिस तरीके से IPPs के हवाले से बात की जा रही है। देखें, इसके अंदर आपने देखा है कि हम तो पिछले लास्ट ईयर से इस पे कर रहे हैं और हर दफ़ा हमने जब भी आवाज़ उठाई है तो रेट कम होने के बजाय बढ़ ही गए। हर दफ़ा ये हुआ है। कुछ आपकी फॉरेन जो आपने एग्रीमेंट किए हुए हैं वो गलत हैं या जो भी समाव हो। इवन इस दफ़ा तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी उसको एक्सेप्ट किया और उन्होंने उसको इंडोर्स किया है कि हाँ जी, रेट बाकी बहुत ज़्यादा और हमें इसको लाना पड़ेगा कम्पिटिटिव रेट में, स्पेशली फॉर दी टेक्सटाइल या जो भी इंडस्ट्रीज इस टाइम लगी हुई हैं उनके लिए। और आप ये देखें कि हम जो हैं कंटिन्यू एक उसी प्रोसेस में हम कंटिन्यू मूव ऑन कर रहे हैं, जिसकी वजह से ना सिर्फ हम अपने प्रोडक्ट जो हमारी ऑर्डर्स हैं वो हमारे से नुकसान हमें उसमें हो रहा है और प्लस जो ऑर्डर compete कर रहे हैं उसमें भी हमें नुकसान हो रहा है। जब तक एनर्जी के ऊपर सही पॉलिसी नहीं आएगी ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट नहीं हो सकती। और ये देखिए ओवरनाइट नहीं आ सकती है, आपको इसमें इम्प्रूवमेंट लानी है। अब जैसे अभी सऊदी डेलीगेशन आया हुआ है, इन्होंने एनर्जी सेक्टर के ऊपर भी स्पेशली फोकस किया हुआ है और ये यकीनन कोई ना कोई इसका सोल्यूशन भी लाएंगे। हमें इस टाइम सिर्फ एनर्जी नहीं चाहिए, एनर्जी तो हमारे पास भी बहुत, हमें चीपेस्ट एनर्जी चाहिए एटलीस्ट जो हम compete कर सकें। इससे फायदा तो होगा ना, जब हमारे मुल्क में माइनिंग होगी तो ऑटोमेटिकली अगर पेट्रोकेमिकल्स हैं या फ्यूल्स हैं, अगर उसके ऊपर कुछ काम होता है तो ये भी तो अच्छा होगा हमारे लिए। काम ज़रूर हो। देखिए, मेन चीज़ ये है कि हमें पहले अपने गोल्स जो है ना उसको हमें फाइनल करना चाहिए। हमें पता होना चाहिए कि हमने किस तरह जाना है, कहाँ पे हमने पहुँचना है, क्या हमारे टारगेट्स हैं। इन्वेस्टमेंट भी आए और उसको हम प्रॉपर तरीके से यूटिलाइज करें, हाँ। तो हमें उसके रिजल्ट्स आएंगे। वरना अगर खाली इन्वेस्टमेंट भी आ रही होगी और विदाउट एनी विजन तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। बैंक में देखिए आप पैसे रखते हैं, जब तक आप उसको यूटिलाइज नहीं करेंगे तो उससे तो कोई फ़ायदा नहीं होगा ना, इकोनॉमी वरना वो तो उतने के उतने ही रहेंगे, पैसे पड़े रहेंगे। अच्छा, एक चीज़ और है आसिम साहब, हमारी पॉपुलेशन की ग्रोथ बहुत ज़्यादा है ना, तो अगर हमारे यहाँ ग्रोथ हो भी रही होती है, लेट्स सी अगर हम फॉर इंस्टेंस एक्सपोर्ट्स के हवाले से बात करें, कुछ ग्रोथ अगर करते भी हैं, कुछ एक्सपोर्ट्स बढ़ती भी हैं, कुछ IT के हवाले से काम होता है, लेकिन वो सब कुछ यहीं एब्जॉर्ब हो जाता है क्योंकि बिकॉज ऑफ दी कहते हैं ना कि एक्सेसिव पॉपुलेशन वो हर ईयरली बढ़ती जा रही है, जिसकी वजह से ईयरली ग्रोथ सामने नहीं आ रही है। दिस इज आल्सो अ बिग रीजन, बहुत बड़ा रीज़न है। देखें, बात ये है अनफॉर्चुनेटली अगर आप देखें पॉपुलेशन उस सेक्टर में बहुत तेज़ी से बढ़ रही है जिनके पास इस टाइम बेसिक नीड यूटिलिटीज़ भी नहीं है। अगर आप देखें उस तरफ, और उससे नुकसान क्या हो रहा है कि वो लोग किसी सूरत में भी कंट्रीब्यूट नहीं कर सकते हैं पाकिस्तान की इकनॉमी में। आपके पास एजुकेशन लेवल कहाँ पे? अभी सर ने स्किल्स की बात कही है, मैं खुद एक वक्त में लास्ट ईयर की बात है सिंध टेक्निकल बोर्ड में भी मेंबर था। हमने उनको यहाँ तक फैसिलिटी दिया था कि आप आए हैं हमारे पास साइट एसोसिएशन, हम आपको फैक्ट्रीज विजिट कराते हैं, आप देखें कि मशीनें किस स्टैंडर्ड पे आ गई हैं, आप वो उस पर ट्रेन करेंगे तो हमें उसका फ़ायदा होगा। एक एजुकेशन नहीं, दूसरे टेक्निकल एजुकेशन नहीं, जब तक वो जो पॉपुलेशन और एजुकेशन का जो सिलेबस है वो भी इतना पुराना है, जो ऑब्सोलीट हो चुका है।
ایون میں آپ سے بتاؤں کہ ہم تو بات کرتے ہیں ٹیکنیکل اس پہ، جو اس ٹائم آئی ٹی کو پڑھا رہے ہیں اچھی وین نون ہماری یونیورسٹیز ہیں جو کہ گورنمنٹ کی ہیں، وہ بھی آپ ابھی دیکھیں اپ ٹو ڈیٹڈ اپ نہیں ٹو ہے. یو نو ویری ویل کہ وہ کہاں پہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں. ہمیں اس ٹائم اپنا ایک پورا کمپلیٹ سسٹم کو ریوالو کرنے کی ضرورت ہے، تو ریزلٹس آئیں گے. دس از دا ریزن کہ آئی ٹی اسٹوڈنٹ کو یونیورسٹی پڑھنے کے بعد بھی ڈپلوماز کرنے پڑتے ہیں, بعد میں ٹریننگز ڈپلوما کرنی پڑتی ہے. ایگزیکٹلی. میں سردار صاحب سے پوچھوں گی, ہی از اسمائلنگ ایکچولی. سردار صاحب, ایک طرف آئی ٹی کے حوالے سے بھی بڑے سوالات ہیں, اور گفتگو جا ہی رہی ہے تو ادھر ہی کر لیتے ہیں کہ آئی ٹی کے جو ٹریننگ پروگرامس ہیں وہ بھی کافی سارے ہوتے ہیں, بٹ جو ابھی ہمیں دنیا سے کمپیٹ کرنے کے لیے آپشنس چاہیے, بس انہی کو ہمیں ٹیپ کرنا ہے. اگر ہم سعودیز کی بات کریں, سعودیز تو آلریڈی دے آر میکنگ نیون سٹی, اور اس کے لیے انہوں نے پہلے ہی آئی ٹی کی کریم پوری دنیا سے جو ہے وہ لائن اپ کر لی ہے. تو پاکستان کو اب کیا کرنا چاہیے, اور تھوڑا سا اگر آئی ٹی کے حوالے سے دے آر انویسٹنگ ان پاکستان, تو کچھ اچھا انویسٹمنٹ کے اس کے اوپر بھی کچھ انوویشن کی طرف کام ہو سکتا ہے؟ بالکل ہو سکتا ہے. دیکھیں, سب سے پہلے تو آپ کی ارجنٹ نیڈز ہیں. ارجنٹ نیڈز مین کہ یو ہیو ٹو, آپ کا جو اکنامک ویل ہے اس کو چلنا چاہیے. تو اس کے اندر پرائرٹی, اگر سعودی عربیہ آ رہا ہے, موسٹ ویلکم. اینی کنٹری وچ از کمنگ, دے آر ویری موسٹ ویلکم. دیکھیں, میں ایک چیز آپ کو امپریس کرنا چاہوں گا کہ ہماری اسٹریٹجک سراؤنڈنگز میں جس قسم کی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہیں, ہم اللہ نہ کرے پیچھے نہ رہ جائیں. میں بحیثیت پاکستانی, پھر بحیثیت بلوچستانی, میں ایک تکلیف میں ہوں. نہیں گاڈ فاربڈ ایسا نہیں ہوگا میں سر, ابھی تو حقیقت انویسٹمنٹ آ رہی ہے آج تو میں اتنی بڑی. حقیقت ایک بتانا چاہ رہا ہوں آپ کو کہ ہمارے پہ سینکشن ہے. ہم ایران کی گیس پائپ لائن اندر نہیں لا سکتے. ہمارا گوادر پورٹ وہیں کھڑا ہوا ہے, اس کو آگے چلنا چاہیے, اور اللہ کرے چلے کہ اوور اے نائٹ انڈیا ایران کے ساتھ مل کے افغانستان روڈ لے گیا, ٹرین انہوں نے ڈال دی. دس از اسٹریٹجک ایک موومنٹ ہے. تو سردار صاحب, ایک طرف ہم ایرانی پریزیڈنٹ کو بلا لیتے ہیں, اور اس وقت بڑے ایک اچھے ٹائم کے اوپر, اس وقت جب کہ بڑا ایک ایشوز چل رہا ہے, لیکن ہم اس کو ڈیفینڈ کرتے ہیں کہ نہیں یہ ہمارے کنٹری میں آ رہے ہیں اور ایک نارمل سا وزٹ ہے ان کا. تو اس طریقے سے ہم اپنے آپ کو یہاں بھی ڈیفینڈ کر سکتے ہیں کہ پائپ لائن ہونی چاہیے, ہمیں نیڈ ہے. ہمارے اکانومک کرائسس کس سے چھپے ہیں؟ سب کو تو پتہ ہے کہ ہم آئی ایم ایف کے پروگرام میں ہیں, ایس بی ارینجمنٹ ہم نے لیا, پھر اب ہم دوبارہ ایک نئے پروگرام کی طرف جا رہے ہیں. تو کیوں نہ ہم اس کو بھی ڈیفینڈ کر کے, اور اس کو بھی اپنے لیے, جب سب انڈیا بھی لے رہا ہے, سبھی ایران سے سستی گیس, سستی بجلی کے حوالے سے بات ہو ہی رہی ہے, تو ہم بھی کچھ کر سکتے ہیں. دیکھیں, ہم لوگ انٹرنیشنل ہاریزن میں ہیں, اکنامک سینکشنز جو ہیں وہ ہمارے بس میں نہیں ہیں. وی ہیو ٹو فالو انٹرنیشنل ایگریمنٹس. ہم اس کو وی ہیو کراس, ٹو نیگوشیٹ اٹ نا. نو دیٹس اندر ریزن, دیٹس اندر تھنگ. لیکن آپ دیکھیں کہ 10 سال پہلے یہ آئی پی, ایران پاکستان پائپ لائن واز آئی پی آئی, ایران پاکستان انڈیا پائپ لائن. ترکمنستان سے گیس پائپ لائن چلی ہے جو ہاف مڈ آف افغانستان میں آئی ہوئی. کاسا ٹرانسمیشن لائن ہاف وے میں افغانستان میں آئی ہوئی ہے. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں, ان کو دیکھنے کے بعد یہ ہمیں ان کو فائٹ آؤٹ نہیں کرنا, ہمیں ڈائلاگ کرنا ہے. وی ہیو ٹو میک ارینجمنٹس کہ ہم ان کو ایکوائر کریں اور ہم آگے چلیں. میں بڑی امپورٹنٹ چیز بتانے لگا آپ کو. بلوچستان کا ایک ڈسٹرکٹ ہے چاغی, اٹ ہیز ورلڈ ہائیسٹ ریڈیشن 6.8 راؤنڈ دا ایئر. میں سمجھتا ہوں اگر اب سی پیک میں جو ارلی ہارویسٹ پروجیکٹ لگے, میں ان پہ کرٹیسائز نہیں کرتا ہوں, آرگومنٹ نہیں کرتا ہوں, لیکن امیڈیٹلی گورنمنٹس کو چاہیے, دونوں فیڈرل اور پروونشل گورنمنٹ کو, کہ وہاں بڑا آپ جو پروجیکٹ ہے وہ لگا سکتے ہیں. آپ افغانستان کو بجلی بیچ سکتے ہیں, آپ ایران کو بھی بجلی بیچ سکتے ہیں. سر میں یہاں آپ کو پاز کروں گی. ہمارے ساتھ موجود ہیں اوور کال طاہر عباس صاحب, آپ ہیڈ آف ریسرچ ہیں عارف حبیب لمیٹڈ کے, ان کو خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم طاہر صاحب, ویری وارم ویلکم. جی وعلیکم السلام, تھینک یو. طاہر صاحب, کیا کہیں گے, آج کی مارکیٹ کے حوالے سے ویک کا آغاز ہوا ہے بڑا ہی پازیٹیو نوٹ پہ, ساتھ ساتھ ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ لاسٹ ویک تھوڑا سا اگریشن بھی پایا جا رہا تھا مارکیٹ کے اندر. تو واٹ ڈو یو تھنک اباؤٹ دی ٹرینڈ آف دی مارکیٹ؟ جی بالکل, لاسٹ ویک دیکھیں تھوڑی سی جو ہے کچھ ایونٹ تھے, جیسے فار انسٹنس لاسٹ ویک جو ہے وہ مانیٹری پالیسی کا اناؤنسمنٹ تھا, تو وہاں پہ جو ہے وہ تھوڑا سا کنسنسس ڈیوائڈیڈ تھا بٹوین نو چینج اینڈ ریٹ کٹ. تو جب ریٹ کٹ نہیں ہوا تو تھوڑا سا سینٹیمنٹ جو ہے وہ نیگیٹو ہوا.
बट उस पर हमने देखा लास्ट वर्किंग डे पे फ्राइडे को जो है वो मार्केट में एक अच्छा बुल रन क्रिएट हुआ और आज उसी की जो है वो कंटिन्यूएशन है। तो आई बिलीव जो इन्वेस्टर्स हैं वो जो है वो जो स्टेबल इकोनॉमिक पॉलिसीज हैं उसको जो है वो पॉजिटिवली रहे हैं। उसके बाद हम नए IMF प्रोग्राम में जो है वो जा रहे हैं। 15 तारीख से जो है वो IMF का वफ्द जो है वो आ जाएगा पाकिस्तान में और फिर नेगोशिएशन होगी। फिर उसके बाद अगर हम देखें तो 13 से 15 के दरमियान जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर सरदार साहब हैं वो भी चाइना जो है वो विजिट पे जा रहे हैं। राइट। फिर इसके अलावा सऊदी अरब से भी जो है वो डेलीगेशन आया हुआ है, वहाँ पे भी जो है कुछ इन्वेस्टमेंट्स की बात चल रही है। तो ओवरऑल एक पॉजिटिव मोमेंटम क्रिएट हुआ है जिसकी वजह से मार्केट भी जो है वो उसको पॉजिटिव ले रही है। और हमने देखा है कि पिछले 2 ताहिर, दिनों आगे में बजट की भी अनाउंसमेंट है, अभी ये बजट टाइम भी आ चुका है और फिर साथ साथ मॉनेटरी ईजिंग के हवाले से काफ़ी क्वेश्चंस हो रहे हैं, इसके ऊपर क्या कहेंगे और मार्केट इसको कैसे आगे रिएक्ट करेगी? क्योंकि थोड़ी सी मॉनेटरी ईजिंग नहीं होती तो मार्केट में थोड़ा सा एक करेक्टिव मोड आ जाता है। फिर अब बड़ा अच्छा आप समझते हैं कि एक पॉजिटिव मोमेंटम है, लेकिन समहाउ आगे बजट भी है, फिर टैक्सेस के हवाले से बात होगी, कॉर्पोरेट टैक्स और सुपर टैक्स के हवाले से जो है वो क्वेश्चंस फिर रेज होंगे। तो आने वाले दिनों को कैसे देखते हैं आप? जी, आने वाले दिनों में खासा ऐसे ही लगता है कि मार्केट जो मॉनिटर करेगी, क्लोजली फॉलो करेगी, वो बजट की अनाउंसमेंट को करेगी। उससे पहले जो डिफरेंट बजटरी प्रपोजल्स आते हैं जो पोटेंशियली इम्पैक्ट कर सकते हैं डिफरेंट सेक्टर्स को और अर्निंग्स को और डिफरेंट कंपनीज को, तो मार्केट उसको कंसिडर करेगी। फिर डेफिनेटली नेक्स्ट मंथ जो है वो 10 जून को जो है वो मॉनेटरी पॉलिसी एक्सपेक्टेड है। और अब ऐसा लगता है कि जो इन्फ्लेशन का नंबर इस वक्त 17.5% पे आ गया और एक्सपेक्टेड है कि मई का नंबर जो है वो अराउंड 14.5% के करीब होगा। तो मॉनेटरी ईजिंग अगर स्टार्ट होती है तो मार्केट उसको भी पॉजिटिव लेगी। फिर IMF का लाइक्लीहुड है कि जो हमारा स्टाफ लेवल एग्रीमेंट है वो भी जो है वो बजट के बाद जून में जो है वो साइन हो जाएगा, तो उसमें भी पॉजिटिव डेवलपमेंट एक्सपेक्टेड। मुझे ऐसा लगता है कि अगले 2 से 3 महीने मार्केट जो है वो बुल रन नहीं रहेगी और मार्केट का मोमेंटम जो है वो हम पॉजिटिव। तो इन्वेस्टर्स को क्या करना चाहिए ताहिर, कि जो न्यू इन्वेस्टर्स हैं वो सोच रहे हैं कि मार्केट के अंदर इन्वेस्टमेंट करें, लेकिन मार्केट भी ऑल टाइम हाई पर है, तो थोड़े से उनके भी एक कहते हैं ना फियर फैक्टर आ रहा है, तो कैसे इसको डाइवर्सिफाई करेंगे आप? कैसे बताएंगे उनको कि थोड़ा सा ये अब आ सकते हैं, या क्या करना चाहिए उनको? जी बिल्कुल, आपकी जो बात है वो बिल्कुल अपनी जगह पे सही है कि मार्केट जो है वो 72% जो है वो फिस्कल ईयर टिल डेट जो है वो बढ़ गई है। बट अगर हम देखें तो मार्केट की जो वैल्यूएशन है इस वक्त वो मार्केट इस वक्त तकरीबन 4.5 टाइम्स के प्राइस अर्निंग मल्टीपल पे जो है वो ट्रेड हो रही है। अगर हम अपने हिस्टोरिक एवरेज देखें पिछले 5 साल का तो तकरीबन 6 टाइम्स पर आए। तो स्टिल मार्केट में बहुत जगह है। उसकी रीजन ये है कि कंपनीज की प्रॉफिटेबिलिटी जो है वो आप समझ लें कि पिछले 3 सालों में 700 अरब रुपए से बढ़ के 1.6 ट्रिलियन हो गई है। तो मार्केट में जो कंपनीज की प्रॉफिटेबिलिटी है वो डबल हो गई है और मार्केट जो है वो आप समझ लें कि 60-70% के करीब जो है वो बढ़ी है। तो लगता है ऐसा ही है कि जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो है अगर आप उसको मीन एवरेज पे भी लेके जाएं पिछले 5 सालों की, तो यहाँ से भी 25-30% मार्केट में जो है वो फर्दर अपसाइड जो है वो हमें नजर आती है। तो मेरे ख्याल में मार्केट जो है वो जो आप सिक्लिकल प्ले है जो कि इंटरेस्ट रेट कम होने की वजह से सेक्टर्स को फायदा होता है, जिसमें स्पेसिफिकली सीमेंट सेक्टर हो जाता है और स्टील हो जाता है, तो उस पे जो है वो इन्वेस्टर्स को तवज्जो देनी चाहिए। तो ताहिर, कौन कौन से सेक्टर्स आप समझते हैं कि दिस इज द राइट टाइम टू बाय देम? कौन कौन से सेक्टर्स आप आइडेंटिफाई करेंगे? जैसे मैंने अभी कहा कि सीमेंट और स्टील जो कि थोड़े से सिक्लिकल भी है और लेवरेज सेक्टर भी है, तो इंटरेस्ट रेट कम होने की वजह से उनमें जो है वो हमें पॉजिटिव मोमेंटम दिखेगा। फिर ऑब्वियसली इंटरेस्ट रेट कम होगा तो ओवरऑल इकोनॉमिक एक्टिविटी जनरेट होगी। ओवरऑल इकोनॉमिक एक्टिविटी जनरेट होती है तो भी ये सिक्लिकल सेक्टर इंक्लूडिंग सीमेंट स्टील इनमें जो है वो मोमेंटम रहता है। इसके अलावा अगर हम एक्सप्लोरेशन एंड प्रोडक्शन सेक्टर देखें तो ये बहुत ज्यादा भी बढ़े नहीं है। तो एक्सप्लोरेशन एंड प्रोडक्शन सेक्टर्स को जो है वो हम देख सकते हैं। और इसके अलावा हम फर्टिलाइजर सेक्टर को भी देख सकते हैं एक स्टेबल डिविडेंड के पर्सपेक्टिव से। तो ये 4 सेक्टर्स को जो है वो एट दिस पॉइंट इन टाइम देखना चाहिए। वेल, थैंक यू सो मच। ताहिरा हमारे साथ मौजूद है, काफ़ी डिटेल एनालिसिस। यकीनन मार्केट के अंदर बहुत चार्म मौजूद है और अभी भी काफ़ी गुंजाइश है। 4.5 और 4 की पी पे मार्केट अभी भी ट्रेड कर रही है, सो देयर इज़ अ लॉट ऑफ रूम कि आप इन्वेस्टमेंट करें, मार्केट के नंबर्स से फ़ायदा उठाएं और अपनी इन्वेस्टमेंट का एक अच्छा रिटर्न लेके जाएं। मैं सरदार साहब से भी पूछूंगी और आसिम साहब से भी। सरदार साहब, आप इन्वेस्टमेंट के हवाले से बात कर रहे थे और बलूचिस्तान की फोकस्ड बात कर रहे थे। जी, मैं यही अर्ज़ कर रहा था कि ये दो स्ट्रेटजिक डेप्थ्स के लेवल पे मैं बात कर रहा था। तो जिस तरह नेबरिंग कंट्रीज़ में जिस किस्म की इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो रही है, तो हमें उसके मुकाबले में उसी तरह चलना होगा।
کیونکہ ہماری پاپولیشن ان تینوں ملکوں میں ایک جیسی ہے، افغانستان میں بھی، ایران میں بھی، تو ہم اس طریقے سے جو لیونگ سٹینڈرڈ ہے وہ کمزور نہیں رہنا چاہیے تاکہ لوگوں کا پیس جو ہے وہ، اب جیسے سعودی عربیہ آ رہا ہے، اگر اللہ کرے کہ یہ ریکوڈیک میں انویسٹمنٹ کر لیتے ہیں، اور پھر ہماری لوکل کچھ کمپنیز ہیں، ہماری اپنی پبلک سیکٹر کمپنیز ہیں جس میں پی پی ایل بھی شامل ہے، او جی ڈی سی بھی شامل ہے، جی جی یہ بھی اگر آ جاتے ہیں تو بہت سے ان کے ہاتھ میں پروجیکٹس بھی ہیں، بہت سی فنڈنگز ان کے فائلوں میں موجود ہے، تو شاید مے بی بیکاز آف فنڈس، مے بی لیک آف کانفیڈنس، یہ آگے نہیں بڑھ رہے تھے. So I'm very optimistic that with... Why you are saying lack of confidence? Lack of fund تو at least it is digestible, but lack of confidence. دیکھیں میں بلنٹلی بولوں گا، اس کا مائنڈ نہیں کیجیے گا. لیک آف کانفیڈنس اس لیے نہیں ہے کہ ہماری ٹیکنیکل نو ہاؤ جو ہے ایون پبلک سیکٹر میں بھی اس لیول کا نہیں ہے جو ورلڈ کلاس کمپنیز میں ہے. نہیں سر ہوگا بلنٹلی تو پھر اٹس کوائٹ ڈائریکٹلی. عاصم صاحب آپ سے پوچھوں گی کہ ایک تو تھوڑا سا ہم کہہ سکتے ہیں کہ انویسٹمنٹ کے حوالے سے بات، اور ایکسپورٹ کو تھوڑا سا ہمیں ڈائیورسیفائی کرنے کی ضرورت ہے. ہم فنش پروڈکٹس کی بات کر رہے ہیں، جب ہم بات کر رہے ہیں ویلیو ایڈڈ پروڈکٹس کی، تو پھر کیوں تھوڑا سا ہم را مٹیریل کو ہی اپنے کاٹن کے حوالے سے ابھی تھوڑا سا ریز ہو رہے تھے کوشچن کہ یارن جو ہے وہ ایکسٹرا ہو گیا ہے، اس کو ایکسپورٹ کر دیا جائے یا اس کی تھوڑی اجازت دے دی جائے. کچھ ابھی یہی لاسٹ ویک کی بات ہے، شوگر کے حوالے سے یہ تھوڑے سے کوشچنس ریز ہو رہے ہیں، تو کیوں ہم را مٹیریل کی طرف جا رہے ہیں؟ اگین ہم اس کو ویلیو ایڈٹ کر کے بھی تو ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. دیکھیں اگر آپ نے لاسٹ ٹائم کی فگرز دیکھی ہوں تو اس میں ٹیکسٹائل میں امپروو کیا ہے، نیٹ ویئر میں بھی آیا ہے، کوئی 29% کے قریب نیٹ ویئر منتھ آن منتھ بیسس پہ بھی ایکسپورٹ نمبرز بڑھے ہوئے ہیں ماشاء اللہ. پھر دوسری آپ کا اس پہ ٹاولز کے اوپر بھی ہوا ہے، 20+ پہ گیا ہے. بیڈ کورز پہ بھی آئی ہیں اچھی، ہوم ٹیکسٹائل میں اس میں بھی آیا ہے، ہمیں بہتر ہوا ہے. ریڈی میڈ گارمنٹس کے اندر بھی 20+ ہے. یہ ساری اچھی فگرز ہیں جو کہ اسٹڈی ہیں اور یہ گروتھ آ رہی ہے آپ کی ماشاءاللہ. اس دفعہ ٹیکسٹائل نے کیا ہے. انفارچونیٹلی اپریل میں تھوڑا سا ڈاؤن ہوا ہے. کوئی ہماری لوکل ڈیمانڈ بھی تو بہت ہے نا ٹیکسٹائل کے حوالے سے اگر جی بات لوکل ڈیمانڈ ہے، لیکن اس ٹائم لوکل کے اندر وہ بائنگ پاور بہت بری جگہ ہٹ ہوئی. ابھی عید کا سیزن آپ نے دیکھا ہے کوئی بہت اچھا نہیں گزرا ہے. ریٹیلر سے اگر آپ بات کریں یا ان کا پوائنٹ آف ویو لیں تو بہت اچھا نہیں گزرا ہیپی نہیں ہوتی ویسے، یہ بات تو ہے. دیکھیں بزنس کمیونٹی ہمیشہ آگے کا سوچ رہی ہوتی ہے. اگر آپ کسی جگہ پہ آ کے سچویٹ ہوں گے تو پرابلم آئے گی. ٹارگٹس آپ کے ہمیشہ بڑھ رہے ہوتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں ہم بات کر رہے ہوتے ہیں اوور آل سسٹمز کی. بہت جگہ ہیں. ابھی آپ نے دیکھیں ایک بڑی اچھی نیوز ابھی لاسٹ ٹائم گئی تھی، باکوس نے ہمیں 2 فلائٹس دی ہیں کراچی سے ویکلی. وہ سینٹرل ایشیا تک ہم اپروچ کر رہے ہیں. وہ لوگ انٹرسٹڈ ہیں کہ جی آپ آئیں اپنی پروڈکٹس دیں، ورنہ یہ ہوتا تھا کہ ہم آگے جا ہی نہیں پاتے تھے، وہیں رک جاتے تھے. وہ کام کر رہے ہیں. NLC نے ہمیں آفر کیا ہوا ہے، وہ اپنی لاجسٹک انہوں نے بڑھا دی ہے، وہ سینٹرل ایشیا تک لے کے جا رہے ہیں. پروڈکٹس ہماری بات جا رہی ہے. ابھی بڑی اچھی ایگزیبیشن بھی باکو میں لاسٹ 2 مہینے پہلے ہوئی تھی، جو بڑی سکسیزفل ہوئی تھی. تو بات یہ مارکیٹ اب اوپن ہو رہی ہے. اب اگر ہم یہ بات کریں کہ جی ہمیں گیس یہاں سے سستی ملے گی تو ہم کیوں نہیں لے رہے ہیں؟ کیونکہ دیکھیں ہمارا ہونا چاہیے کنٹری فرسٹ. ہر کنٹری اپنے بارے میں سوچتا ہے. اگر آج سعودی عرب بھی آیا ہے تو وہ اپنا بھی بینیفٹ دیکھیں گے نا. یہ تو نہیں ہوگا وہ صرف ہمارے لیے آ کے دے کے چلے جائیں گے. اور جب وہ ہمارے نیبرنگ کنٹریز میں اتنی انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں تو ہمیں بھی اپنا کوئی نہ کوئی ایسے پروپوزلز بنانے پڑیں گے کہ ہمارے بھی ایئرلی ہو. انویسٹمنٹ. آپ سری لنکا کو دیکھیں، ڈیفالٹ کے بعد کیا انہوں نے باؤنس بیک کیا، بہت اچھی ان کی ہو گئی اکنامی سب کچھ. ہمیں بھی دیکھیں اس ریوائول کی طرف جانا چاہیے. اف اینڈ بٹ میں ہم رہیں گے پرابلم ہر وقت ساتھ رہے گی. تھوڑا سا ہمیں اپنی کریج بڑھنا ہی پڑے گی اور ڈائلاگس کرنے پڑیں گے. کوئی بھی ہو، دیکھیں سینکشن ہو کچھ بھی ہو، اگر انڈیا کے لیے وہ چیز نہیں ہے تو ہمارے اوپر کیسے اپلائی ہو رہی ہے؟ تو آپ کو ڈائلاگس پہ آنا پڑے گا. اچھا بہت ساری چیزیں ابھی ڈفرینٹ سی سامنے آ رہی ہیں، جیسے پرائیویٹائزیشن کے حوالے سے بات ہونا، اتنی سیریسلی بات ہونا، اور بالکل کہتے ہیں نا ابھی PIA کے لیے جو ایک اسٹارٹ میں ہی جب انٹرم سیٹ اپ کے اندر اتنا کام ہو گیا تھا تو اس کا سوچا یہ جا رہا تھا اب نیو گورنمنٹ آئے گی میں بھی کام ہوگا، لیکن بڑی جلدی میں ابھی دکھائی دے رہا ہے کہ چیزیں بہت فائنلائزیشن کی طرف جا رہی ہیں. تو آپ کو نہیں لگتا کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ نیگوشیشن کی اگر بات کریں تو یہ نیگوشیٹ بھی ہو جائے پراپرلی، جو سینکشنز کے حوالے سے اس کو بھی ہو سکتا ہے؟ آپ اپنی جب تک پرابلمس نہیں بتائیں گے، اور دیکھیں اگر پاکستان گاڈ فاربڈ انسٹیبلٹی کی طرف جاتا ہے تو دنیا کے لیے بھی کوئی ایکسیپٹیبل نہیں ہے یہ. کیونکہ ہم ماشاءاللہ نیوٹرل پاور ہیں، ایسا نہیں ہے کہ جی ہم بالکل ہی فارغ ہیں. تو آپ کو ڈائلاگس کرنے پڑیں گے. آپ کی ضرورت، مجھے زیادہ پانی یہاں سے آرام پڑے گا بنسبت میں سینٹر کی طرف جاؤں. دیکھیں کچھ چیزیں ہمیں کرنی پڑیں گی، بات کرنی پڑے گی. ابھی تک ہم ڈائلاگس پہ آئے نہیں ہیں. جو بات نو ہے تو نو ہے، یس ہے تو یس ہے.
گرے ہمیں ہر صورت میں بلیک اینڈ وائٹ کے درمیان گرے پہ جانا پڑے گا. پھر ابھی آپ دیکھیں آپ نے پی آئی اے کی بات بتانا کی پڑے ہے. گا ہمیں اپنا فائدہ کس چیز میں ہے, ہمیں ریجن میں ہے, ہمارے اکانومک کرائسس ہیں, تو اس کو تو ہمیں دیکھنے کے لیے جہاں سے سستا ملے گا وہیں سے ہی کرنا پڑے گا. آج پی آئی اے کی سینس آئی ہے, آپ نے دیکھا ہے پی آئی اے کی ٹکٹنگ بڑھ گئی ہے, اس کی اپنی جو ٹکٹنگ کمپنی اس نے کہا ہے کہ جی ہم نے اتنے % ابو سیل کی ہے ایز کمپیئر ٹو. لوگوں کا کانفیڈنس لیول بلڈ اپ ہوا ہے کہ جی پی آئی اے بھی ہے آپ کی, اس میں آپ کو سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ آپ کے جو ٹریولنگ آورس وہ کتنے کم ہو جائیں گے. تو یہ ساری بہتر ٹائمنگ بہت اچھے ہوتے ہیں, آپ کو سوٹ کرتے ہیں. مارننگ کے رات کے فلائٹس آپ کو کسی اور کنٹری میں جا کے آپ کو ٹرانزٹ نہیں لینا پڑتا ہے. تو وہ ساری چیزیں جو ہم نے اپنے لیے سوچنا ہے. ابھی تک دیکھیں ہو کیا رہا ہے, ہم کنٹری کے لیے بعد میں سوچتے ہیں, آئی ایم سوری ٹو سے, دوسروں کے لیے ہم پہلے سوچتے ہیں. ہم اپنے لیے لیکن اب پہلے سب سے پہلے پاکستان, اور اب سب سے پہلے پاکستان کی بات ہوگی, اکانومی کی بات ہوگی, اور اکانومی کو بہتر کرنے کی بات ہوگی. میں سردار صاحب سے پوچھوں گی, سردار صاحب پرائیویٹائزیشن کے حوالے سے بڑے سوالات اٹھ رہے تھے. یہ کہا جا رہا تھا کہ نہیں, اگر یہ فلیگ ہماری جو شپ پروجیکٹ ہوتے ہیں, یہ جو ہمارے نیشنل کیریئر ہوتے ہیں, تو پرابلمز ہو جاتی ہیں بعد میں, نیشنل کیریئر نہیں رہے گا, یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا, مونوپلی ہو جائے گی جو پرائیویٹ ایئر لائنز ہیں. تو ایسا ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ تو ایک اچھی چیز ہے نا, جو ہمارے اوپر اتنا زیادہ ڈیٹ ہے, ہمارے اتنے بوجھ ہے, ایکسٹرنل بیگیج ہے. I don't think so انشاءاللہ کہ آپ پرائیویٹائزیشن سے کوئی ایسا ہوگا کہ اللہ نہ کرے نیشنل فلیگ کیریئر ختم ہو جائے گا, ایسی بات نہیں ہے. پھر بھی آئی ڈونٹ تھنک سو کہ پاکستان گورنمنٹ ول آف لوڈ 100%, وہ بھی میرا خیال کچھ نہ کچھ اپنے پاس رکھیں گے, اسٹیکس رکھے تو گی. لیوریج رہے گا ان کا اس کے اوپر. دوسرا اب ایک چیز ہمیں سمجھنے کی ہے کہ دنیا کے اندر یا تو پرائیویٹ سیکٹر ہے, بہت مجبوری ہے جہاں پہ سوورن گارنٹیز بڑی بڑی ہیں, پبلک سیکٹر انوالومنٹ ہے, تو وہاں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ چل رہی ہے. تو ہم اس سانچے سے نکل جائیں جتنی جلدی ہو سکتا ہے. اور اب ہم بھی تھوڑا سا انٹرنیشنل ورلڈ کے ساتھ یس وی ہیو ٹو, وی مسٹ انڈرسٹینڈ کہ ہم خود جو چیز نہیں کر سکتے, اور کہتے ہیں اف یو ڈونٹ آرگنائز یور سیلف somebody will organize you. تو یہ وقت کیوں آنے دیں, ہم اپنے آپ کو خود آرگنائز کیوں نہ کر لیں, اپنے ویژن سیٹ کریں, اپنے اکانومک ٹارگٹ سیٹ کریں. بالکل. انویسٹمنٹ کے ہی حوالے سے بات ہو رہی ہے, لاسٹ منٹ سے پروگرام کے, میں اگین آپ سے چاہوں گی سردار صاحب آپ سے ہی پہلے, کہ سعودی عرب کی جو یہ ابھی ہائی ڈیلیگیشن آیا ہے, تو ایکسپیکٹیشنز کیا ہیں؟ ویری پازیٹیو. میں آپ کو عام انسان, میں بھی عام انسان ہوں, کہ میں عام انسان کے اندر بھی کانفیڈنس بڑا ہے کہ پاکستان کے اندر ماشاءاللہ ان حالات میں بھی ہم خود اپنے ملک کی چیزوں کو کرٹیسائز کرتے ہیں, لیکن ایک کنٹری جو ہے جس کو اس کا احترام بھی بہت ہے اس کنٹری کا, رائٹ, تو وہ جو ہے اتنا انٹرسٹ لے رہا ہے, اور پازیٹیولی انٹرسٹ لے رہا ہے. رائٹ, ون لائن سر. سر اس کو پازیٹیو دیکھنا چاہیے. انفارچونیٹلی ہم بہت عرصے سے ایک نیگیٹو اپروچ کے ساتھ جا رہے ہیں. اگر اب باہر والے ہمارے پاس آ رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں ہماری چیزوں کو, تو اس کو پازیٹیو لیں, کوشش کریں اس کو بہتری کی طرف لے کے جائیں. انویسٹمنٹ ویلیو وائز نہیں ہوگی, انویسٹمنٹ اوور آل سوسائٹی وائز ہوگی, جس کا رزلٹ سب کو ملے گا. اپنے ملک کی ایک ٹرو پکچر, ایک پازیٹیو پکچر جو ہے وہ پیش کریں. ویل, تھینک یو سو مچ. عاصم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, سردار صاحب کا بہت بہت شکریہ آج آپ تشریف لائے. آج کے دن ہم نے ڈیٹیل ڈسکشن کیا اباؤٹ سعودی ڈیلیگیشن جو پاکستان تشریف لائے ہیں, اور یقیناً اس سے پازیٹیو نتائج سامنے آئیں گے. دیٹس اٹ. اسی نوٹ پہ پروگرام کو وائنڈ اپ کرتے ہیں, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.